अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और डिस्कवर द वर्ल्ड में आप सबको खुश आमदीद। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, दजाली और इल्यूमिनाती कुव्वतें सारी दुनिया को अपने मातहत एक निज़ाम के जरिए चलाना चाहती हैं, जिसके लिए इन सब का अहम टास्क दुनिया की आबादी को महदूद से महदूद तर करना है। जाहिर है कि अफराद की तादाद जिस कदर कम होगी उतना ही इन्हें कंट्रोल करना आसान हो जाएगा, और इस मकसद के हसूल के लिए एक तरफ तो जिना और हमजिन्स परस्ती जैसे कभी अफाल को प्रमोट करके खानदानी निज़ाम पर ज़रब लगाई जा रही है, और दूसरी तरफ ऐसी अजीबो गरीब और फितना परवर किस्म की टेक्नोलॉजीज भी मुतारिफ करवाई जा रही हैं जो हजारों साल से कुदरत के वज़ा करदा नस्ल इंसानी की पैदाइश व अफजाइश के निज़ाम से ना सिर्फ बराह रास्त मुतसादिम है, बल्कि इसे नुकसान पहुंचाने या ख़त्म कर देने के दर पे भी है। आज की ये वीडियो मेडिकल साइंस और जेनेटिक इंजीनियरिंग के इन्हीं गैर फितरी और शर अंगेज मंसूबों से मुताल्लिक है कि जिन्हें अफजाइश नस्ल के कुदरती तरीकों में छेड़छाड़ करने के साथ साथ दुनिया भर के इंसानों की तादाद में कमी और बतदरीज खात्मे के लिए इस्तेमाल करने की प्लानिंग की जा रही है। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, फेमिनिस्ट और पोस्ट जेंडरिज्म को सपोर्ट करने वालों ने एक नया शोशा छोड़ रखा है कि सिर्फ खवातीन ही ज़चगी के तकलीफ दे मराहिल से क्यों गुजरे, अब मर्दों को भी इस मुश्किल काम की जिम्मेदारी लेनी चाहिए। इस वाहयात तसव्वुर को कुछ शैतान सिर्फ साइंसदानों ने सच कर दिखाया है, और जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से अब ये बात मुमकिन हो चुकी है कि मर्द भी हामला होकर बच्चे पैदा कर सकते हैं। एक गैर मुल्की जरीदे मेल ऑनलाइन के मुताबिक जिन खवातीन की ओवरी यानी बच्चा दानी कैंसर या डिलीवरी की किसी पेचीदगी के बायस निकाल दी जाती थी, या वो खवातीन जो किसी पैदाइशी नक्स के बायस बगैर ओवरी के पैदा होती थी, उनमें सर्जरी के जरिए ओवरी ट्रांसप्लांट कर दी जाती थी। बिल्कुल इसी तरह मर्दों में भी ओवरी ट्रांसप्लांट की जा सकती है। एक अमेरिकी डॉक्टर रिचर्ड पॉलसन का कहना है कि मर्दों के जिस्मानी निजाम में भी हमल के लिए पूरी गुंजाइश मौजूद है, और अगर इनमें भी खवातीन की तरह रहम ट्रांसप्लांट कर दिया जाए तो वो डोनर्स एग्स के जरिए ना सिर्फ हामला हो सकते हैं, बल्कि खवातीन की निस्बत ज्यादा बेहतर अंदाज में हमल का दौरानिया गुजार कर बच्चे को जन्म दे सकते हैं। इस टेक्नोलॉजी की मदद से ख्वाजा सरा और वो लोग जो जिन्स की तब्दीली का ऑपरेशन करवा कर मर्द से औरत बनते हैं, बजरिया सर्जरी बच्चा दानी लगवा कर हामला भी हो सकते हैं। इस अमल में सिर्फ चंद एक इजाफी मसाइल का सामना करना पड़ सकता है, जैसा कि मर्दों और ख्वाजा सराओं को ओवरी ट्रांसप्लांट के बाद हामला होने के लिए एक खातून डोनर की जरूरत होगी जो उन्हें एक तौलीदी खुलिया अतिया कर सके। फिर दौरान हमल खवातीन में जो हार्मोन्स बनते हैं, उन हामला मर्दों को वो भी अपने जिस्म में मुंतकिल करवाना होंगे, और आखिर में इन लोगों को बच्चा भी सिजेरियन ऑपरेशन के जरिए पैदा करना होगा। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, एक तरफ जहां इस्लाम ने मर्दों का हुलिया अपनाने वाली औरतों और औरतों का हुलिया अपनाने वाले मर्दों पर लानत की है, ये शैतानी ज़हनियत रखने वाले लोग इससे भी कहीं ज्यादा आगे निकल गए हैं। कुछ माहिरीन का मानना यह भी है कि हमल और बच्चे की पैदाइश खवातीन की सेहत बरकरार रखकर इन्हें बहुत सी अंदरूनी पेचीदगियों से बचाती है, लिहाजा अगर खवातीन इस अमल से नहीं गुजरेंगी तो उन्हें सेहत से जुड़े बेशुमार मसाइल का सामना करना पड़ सकता है। दूसरी जानिब उन बदबख्त हामला मर्दों की सेहत पर इस गैर फितरी हरकत का क्या असर पड़ेगा, इस पर अभी भी बहुत बड़ा सवालिया निशान है, क्योंकि जब यह काम वसी पैमाने पर किया जाएगा तो इसके साइड इफेक्ट्स भी खुलकर सामने आते जाएंगे। एक और तबाहकुन टेक्नोलॉजी दो मर्दों और दो खवातीन का बच्चे पैदा करना है, यानी अब बच्चे की पैदाइश के लिए खवातीन को मर्दों और मर्दों को खवातीन की जरूरत नहीं रहेगी, और आइंदा चंद सालों में ये दोनों एक दूसरे की मदद के बगैर औलाद पैदा कर रहे होंगे। ऑस्ट्रेलवी साइंसदान डॉक्टर डेविड मूरी का कहना है कि वो वक्त दूर नहीं जब हमल के लिए मर्द के स्पर्म या औरत के एग्स की जरूरत नहीं होगी, क्योंकि फर्टिलिटी टेक्नोलॉजी इतनी तरक्की कर चुकी है कि सिर्फ खातून या सिर्फ मर्द के तौलीदी खुलियात से ही बच्चे की पैदाइश मुमकिन होगी। अगरचे इस वक्त समाजी और कानूनी पाबंदियों के बायस ये मुमकिन नहीं, लेकिन आमदा सालों में ना सिर्फ इस टेक्नोलॉजी में मजीद बेहतरी आ जाएगी, बल्कि इसके लिए मुआशरती और इखलाकी गुंजाइश पैदा होने के भी इम्कानात हैं। इस मकसद के लिए एक ही जिन्स के दो अफराद से निस्फ क्रोमोसोम्स के सेट लिए जाएंगे, और फिर मुखालिफ जिन्स के जिस क्रोमोसोम की जरूरत होती है उसे जेनेटिक एडिटिंग के तहत इन्हीं क्रोमोसोम से बना लिया जाएगा। चीन के साइंसदानों ने इस सिलसिले में कुछ कामयाब तजुर्बात भी किए हैं। उन्होंने दो मादा चूहों से तौलीदी खुलियात लेकर उनमें से आधे को इसी टेक्नोलॉजी के जरिए नर खुलियात में बदला, और इस तरीक़ेकार की मदद से 29 ऐसे चूहे पैदा हो चुके हैं जिनकी पैदाइश में नर चूहों का कोई अमल दखल नहीं है। ये चूहे बिल्कुल सेहतमंद हैं, और इनमें से कुछ तो अब अपने बच्चे भी पैदा कर चुके हैं।
چینی سائنسدانوں نے 2 نر چوہوں سے خلیات لے کر بھی یہی تجربہ کیا، مگر اس کے نتیجے میں پیدا ہونے والے چوہے 48 گھنٹوں میں ہی مر گئے، اور ان میں کچھ پیدائشی نقائص بھی تھے، یعنی کسی کی ٹانگیں بہت بڑی تھیں، کسی کے کان غائب تھے تو کسی کی زبان بہت لمبی تھی۔ اب سائنسدان ان خرابیوں کو دور کر کے 2 نر خلیوں کے اشتراک سے نارمل اور صحت مند بچے پیدا کرنے کی تکنیک پر کام کر رہے ہیں۔ معزز ناظرین گرامی، ایک اور تولیدی تکنیک سروگیسی آج کل بہت زیادہ استعمال کی جا رہی ہے۔ بعض اوقات جب کسی جوڑے کے ہاں کسی پیچیدگی کے باعث بچے کی ولادت ممکن نہیں رہتی تو اس طریقہ کار کے تحت ان دونوں کے تولیدی خلیات لے کر کسی دوسری خاتون کی اووری میں رکھوا کر بچے کی پیدائش کرا لی جاتی ہے۔ نومولود بچہ اپنے حقیقی ماں باپ کے جینز کے ساتھ پیدا ہوتا ہے اور اس میں سروگیٹ مدر کی جینیاتی خصوصیات منتقل نہیں ہوتی۔ یہ ٹیکنالوجی دراصل صرف انتہائی ضرورت مند بے اولاد جوڑوں کے لیے تھی، مگر اب ہم جنس پرستوں، آزاد زندگی گزارنے والے زانیوں اور کچھ شوقیہ قسم کے افراد نے بھی اس تکنیک سے فائدہ اٹھانا شروع کر دیا ہے۔ تاہم علماء کرام سروگیسی کو ہر صورت حرام اور ناجائز قرار دیتے ہوئے بے اولاد جوڑوں کو بے اولادی پر صبر کرنے، متبادل شریک حیات چننے یا کوئی بچہ گود لینے کی تلقین کرتے ہیں۔ آج کل ایک اور عجیب و غریب ٹیکنالوجی ٹرانس ہیومنز کا بہت چرچا ہے، جس میں سائنسدان انسان کے ڈی این اے میں من چاہی تبدیلیاں پیدا کر کے مطلوبہ خصوصیات کا حامل انسان پیدا کر سکتے ہیں، مثلا مضبوط جسمانی طاقت، ذہانت، چالاکی، حافظہ، طویل العمری، خوبصورتی، غرض کئی انسانوں سے بہت سی خوبیوں کے جینز لے کر ایک ہی انسان کے ڈی این اے میں ڈال کر ایک مثالی انسان کا حصول ممکن ہے۔ یوں مستقبل میں کسی ایک شخص کے 20 ماں باپ ہو سکتے ہیں۔ سن 2015 میں برطانیہ میں اس طرح کا بچہ پیدا کرنے کا تجربہ کیا جا چکا ہے، جس میں 3 لوگوں نے اپنا ڈی این اے شیئر کر کے ایک بچے میں منتقل کیا، یعنی اس بچے کے 3 والدین ہیں۔ بلکہ سائنسدان تو اس سے بھی کئی قدم آگے جاتے ہوئے انسانوں میں جانوروں والی کچھ انوکھی خصوصیات پیدا کرنے کے قائل بھی ہو چکے ہیں، جیسے کہ عقاب کی نظریں کسی دوربین کی طرح میلوں دور کے مناظر واضح طور پر دیکھ لیتی ہیں، چیتا طوفانی رفتار سے دوڑتا ہے، بلی بلند ترین جگہوں سے چھلانگ لگا کر آرام سے اٹھ کھڑی ہوتی ہے، کتے کی سونگنے کی حس با کمال ہے، اونٹ کی قوت برداشت اور صبر لاجواب ہوتا ہے، شیر اور بھیڑیے نہایت بے خوف ہوتے ہیں، ہاتھی، ڈالفن اور کتے نہایت کم فریکوینسی کی آوازیں بھی سن لیتے ہیں، بہت سے جانور رات کے اندھیرے میں دیکھ سکتے ہیں، انہیں زلزلے، طوفان وغیرہ کے آنے سے پہلے ہی ان کا پتہ چل جاتا ہے، اور یہ بہت سی غیر مرئی مخلوقات مثلا جنات، ارواح اور فرشتوں کو بھی دیکھ اور سن لیتے ہیں۔ ان جانوروں کے مخصوص جینز انسانوں کے ڈی این اے میں ملا کر ایسے انسان پیدا کیے جا سکتے ہیں جو عقاب جیسی تیز نظر، کتے جیسی سونگنے کی حس، شیر اور بھیڑیے جیسے بہادر، چیتے جیسے تیز رفتار، بلی جیسے لچکدار، اونٹ جیسے سخت جان اور ہاتھی اور ڈولفن جیسی حساسیت رکھنے والے ہوں، اور یہ بھوتوں، ایلینز، روحوں، جنات اور فرشتوں وغیرہ سے بات چیت بھی کر سکیں۔ آکسفورڈ یونیورسٹی کے ڈاکٹر نک باسٹرام کہتے ہیں کہ اشرف المخلوقات ہونے کے ناطے انسان ان تمام خصوصیات کا زیادہ حقدار ہے تاکہ وہ ان کے ذریعے اپنی زندگی کو مزید بہتر اور آسان بنا سکے۔ لیکن ایسے تخریبی منصوبے بنانے والوں کو ایک بات ضرور ذہن نشین رکھنی چاہیے کہ اللہ کے بنائے گئے قدرتی نظام میں بلا وجہ رد و بدل کرنا کبھی بھی اچھے نتائج نہیں لاتا، اور فطرت سے کھلواڑ کرنے پر خود فطرت ہی ایسا انتقام لیتی ہے کہ بعض اوقات پچھتانے کی مہلت بھی نہیں ملتی۔